और भी दूसरे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जेके न्यूज़ पॉइंट। मैं रुफाइदा मंजूर। जैसा कि हम सब जानते हैं, चंद सालों से जम्मू कश्मीर में सियासी माहौल थम सा गया था। जैसे ही डिलिमिटेशन के बाद इलेक्शंस की बात आई तो यहाँ पर सियासी माहौल जो है फिर से काम करने लगा, यानी रवा दवा होने लगा। अब यहाँ पर पार्टीज बदली जा रही है। यहाँ पर सियासी माहौल, सियासी लीडरान अपनी ड्यूटीज को अंजाम देने लगे हैं जब से इलेक्शंस की बात आई है। इसी हवाले से हम आज बात करेंगे। हमारे साथ कांग्रेस के सीनियर लीडर इम्तियाज अहमद खान साहब है, उनसे जानेंगे कि उनका इन सारे जो सियासी प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनेरियो है इस पर उनका क्या कहना है। तो आपका पहले खैर मकदम करते हैं जेके न्यूज़ पॉइंट पे इम्तियाज साहब। शुक्रिया शुक्रिया। तो सबसे पहला मेरा सवाल आपसे यही रहेगा कि जिस तरीके से सियासी माहौल चंद सालों से थम सी गई थी और जैसे ही इलेक्शंस की बात सामने आई, कहीं ना कहीं सियासी माहौल जो है फिर से रवा दवा होने लगा, इस पर आपका क्या कहना है? देखिए, सियासत राजनीति की बात अगर करें तो इलेक्शन के समय पर हर कोई एक्टिवेट हो जाता है। अब लोगों को सोचना चाहिए, क्योंकि जो मुसीबत में काम आएंगे वही लीडर आगे बढ़ सकते हैं। उन्हीं लीडरों का लोगों का साथ देना चाहिए। इस वक्त तो इलेक्शन की तैयारी है, हर कोई अपनी कुर्सी के पीछे पीछे दौड़ रहा है ताकि उनको वापस कुर्सी मिल जाए जो उन्होंने खोया है आज तक। और यहाँ जो सियासी हालात जिस कदर है, एक बात मैं बताऊं, यहाँ पर बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ आ गई, नई पॉलिटिकल पार्टीज़। बहुत अच्छा है। अच्छा ऐसे हो जाता चाहे एक पार्टी से लीडर निकलता है और दूसरी पार्टी में वो जाता है। दो तरीके की सियासत है यहाँ पर। एक सियासत है कि उसको स्टेटस सिंबल मिलना चाहिए, पीएसओज वगैरह वो मिलते हैं, उसको गाड़ी वगैरह सिक्योरिटी की मिलती है, तो किसी को लगता है ये बहुत बड़ा कदावर लीडर है। जितने पीएसओ मिलेंगे उतना बड़ा लीडर माना जाता है। और दूसरी बात है कि अपनी गलतियां छुपाने के लिए वो पावर में आ जाते हैं। यहाँ पहले एक पार्टी में अगर वो करप्शन में पाए गए तो आइडेंटिफाई किया एंटी करप्शन ब्यूरो ने, फलाना फलाना लीडर जो है कि ये करप्शन में पाया गया, तो उसको हम लोग भी आइडेंटिफाई करते हैं, न्यूज़ों में आ जाता है। फिर ये बहुत बदकिस्मती की बात है, रियासत जम्मू कश्मीर में बहुत बदकिस्मती की बात है। फिर जो पार्टी पावर में आ जाती है वो उनको एक्सेप्ट करते हैं और या तो एमएलसी देते हैं या तो उसको अपने बहुत बड़े पद पे बिठाते हैं और वो छतरी के नीचे आ जाता है अपनी गलतियां छुपाने के लिए। आप मुझे बताइए, कपड़े बदलने से इंसान थोड़ी बदलेगा? अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं बनी, जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज़ बनी, नाम मैं किसी का लूँगा नहीं, आपको सबको पता है कितने पॉलिटिकल पार्टीज़ आर्टिकल 370 हटने के बाद कितने पॉलिटिकल पार्टीज़ बन चुकी है। बहुत सारे सवालात खड़े हो गए यहाँ पर। जो लोगों ने कहा हाँ जी आइडेंटिफाई हो गए, पॉलिटिकल लीडर्स ने कितने लोगों को ठग लिया है। अब किस तरीके से लोगों को वो ठग रहे हैं, अब दूसरी पार्टी का सहारा लेकर अब हम वहाँ आपकी नुमाइंदगी करेंगे। जब कल तक मंत्री थे, चाहे एनसी में थे, चाहे कांग्रेस में थे, चाहे पीडीपी में थे, जो मंत्री थे कल तक वहाँ पर, जब उस वक्त उन्होंने लोगों का काम नहीं किया, अब दूसरी पार्टी में जाकर वो क्या काम करेंगे? अब एक बिले से हमें डस गए, अब दूसरे साइड से हमें खिड़की से डसने के लिए आ रहे हैं। ये चीज़ें आवाम को सोचनी चाहिए। इन लीडरों को हमेशा के लिए आवाम को रिजेक्ट करना है। भले ही वो पार्टी बदल ले, अपनी पार्टी अपने फ़ायदे के लिए उन लोगों को अपने अम्ब्रेला के नीचे रखे, मगर लोगों को चाहिए कि वो इनको रिजेक्ट करे ओवरऑल। क्योंकि यहाँ इतनी प्रॉब्लम हुई है रियासत जम्मू कश्मीर में। अगर तरक्की का दौर था वो हमारे वक्त था जब मरकज़ में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, यहाँ पर गुलाम नबी आज़ाद साहब चीफ मिनिस्टर थे। आप उस वक्त का दौर देखिए, तरक्की का दौर, हर एक खुश था। मिलिटेंसी भी कर्ब हो चुकी थी और मिलिटेंसी कहीं नहीं थी। और अगर कोई बंदूक लेकर निकलता था तो मोहल्ले वाले खुद निकलते थे, उसको पुलिस के हवाले करते थे। ये हालात थी उस वक्त। और कितने तरक्की याफ्ता जो तरक्की का काम, जो प्रोजेक्ट बने, देखिए हज हाउस बना, टूलिप गार्डन, जो अब सयाह आते हैं टूलिप गार्डन देखने के लिए। कुछ रिसेंटली मैंने देखा वहाँ पर कोई कह रहा था देखो जी तरक्की का दौर किया बीजेपी ने। ये उनको पता नहीं ये गार्डन पहले से ही बना है। या मुगल गार्डन जो है कि कुछ टूरिस्ट जो मुझे लगता है जो हमारे मुल्क से आते हैं, मुझे लगता है वो पहली बार आए हैं ये ना मुगल गार्डन देखने के लिए या टूलिप गार्डन देखने के लिए। उनको इन चीज़ों की बारे में इल्मियत नहीं है। अब वो मीडिया के सामने बताते हैं भाई 370 हटने के बाद ये गार्डन बना, जब उनको अवेयरनेस होनी चाहिए। और
آپ کو یہ سوچنا ہے کہ اس وقت کے لیڈر، پھر اس کے بعد پولیٹیکل بحران کس طریقے سے بحران آیا 2008 میں، 2010 میں کتنی مشکلاتیں بڑھ گئی. اس کے بعد انہوں نے اپنے جو ہے کہ وہاں سے آرٹیکل ہٹنے کے بعد کی بات اگر ہم کریں 2019 کی، اس کے بعد 2-3 پولیٹیکل پارٹی وجود میں آئے. پیپلز کانفرنس اپنی پارٹی وجود میں آئی، اور بھی کچھ عام آدمی پارٹی اب آ رہی ہے یہاں پر ریاست جموں کشمیر میں. مگر یہ انہی کو لے رہے ہیں جنہوں نے پہلے بھی ہمیں دھوکہ دیا ہے. بالکل امتیاز صاحب، یہاں پہ اگر دیکھا جائے جیسے ڈیلیمیٹیشن کی بات آئی اور الیکشنز کی بات آئی، جو یہاں کے مین پارٹیز ہیں، جو ان کے مین لیڈران ہیں، وہ پارٹی سے نکل کے دوسری پارٹیز میں گئے. جیسے کہ آپ نے ابھی بھی بتایا کہ اب جو یہ پارٹی بدلاؤ شروع ہو چکا ہے، اس میں جو یہ اپنی پارٹی میں کچھ نہیں کر پائے تو دوسری پارٹیز میں کیا کریں گے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے اس پر کہ ان کا یہ مقصد کیا ہے کہ یہ اپنی پارٹیز کو بدل کر دوسری پارٹیز میں جا رہے ہیں، جبکہ اپنی پارٹیز میں بھی مین لیڈر تھے اور اپنا فیس تھے وہ اپنی پارٹیز کا، اب وہاں سے نکل کر وہ دوسری پارٹیز کو جوائن کرے. جیسے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی میں کافی سارے یہاں کے ریجنل پارٹیز ہیں، وہاں سے نکل کر بھارتیہ جنتا پارٹی کو جوائن کیا. یا عام آدمی پارٹی جو ہے، آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج بھی کئی سارے اس میں جوائن کر رہے ہیں، اور کل بھی اس میں کافی سارے جو یہاں کے ریجنل پارٹیز ہیں وہاں ان کے جو ممبران ہیں وہ نکل کر ان پارٹیز میں جوائن کرے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا اس میں اصل میں مقصد کیا ہے؟ دیکھیے، یہ پاور کے بوکے ہیں. ان کو لگا اب پنجاب میں عام آدمی پارٹی آ گئی، ہو سکتا ہے ان کی ویو جو ہے کہ جموں کشمیر میں بھی آئے، ہم منتری پد پہ آئیں گے. ان کا یہی ہے. اگر ان کو لوگوں کی خدمت کرنی ہوتی تو یہ اس وقت بھی کر سکتے تھے. آپ بتائیے، کووڈ میں لیڈر اس کو کہتے ہیں جو لوگوں کے مشکلات میں جو ہے کہ مشکلاتوں کو دور کرنے کے لیے آگے آئے. لیڈرشپ اس کو کہتے ہیں، وہ شوز دا وے، جو راستہ دکھائے. جب 2019 میں کووڈ تھا، ایک بھی لیڈر آپ کو نظر نہیں آیا ہوگا میڈیا میں. سب چھپی تھے، کوئی نہ آئے، اندر نہ آئے. ایک میں تھا جو ہر ایک کے ساتھ بات کرتا تھا سوشل میڈیا پہ، جس کو مشکلات تھے. کوپوارہ کے کچھ اسٹوڈنٹ پھنس چکے تھے کلکتہ میں، ہم نے ریزیڈنٹ کمشنر کے ساتھ بات کی. اس وقت مانا کہ ہمارے پاس پاور نہیں تھا، گورنمنٹ جو LG رول تھا یہاں پر، گورنر رول چل رہا تھا. مگر اگر خدمت کرنی ہے لیڈروں کو، پارٹی بدلنے سے کیا ہوگا؟ اب جو کرپٹ پالیٹیشین پائے گئے، اب وہ پارٹی بدل رہے ہیں اپنے سکن کو سیو بچانے کے لیے. ان کو لوگوں سے، آپ کے چینل کے مادھیم سے میں گزارش کرتا ہوں ریاست جموں کشمیر کے نوجوانوں سے، دھوکے میں مت آئیے. ان کو ونس فار آل ریجیکٹ کیجیے، اور یہ اپنے فائدے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے. آپ بتائیے، مجھے چنا ہے حلقہ انتخاب عیدگاہ کانسٹیٹوینسی والوں نے مجھے چنا ہے، اور انہوں نے مجھے لیڈر بنایا ہے. ان کے پوچھے بغیر میں کسی پارٹی میں کیسے جا سکتا ہوں؟ اور سب سے پہلے یہ بہت بڑا سوال ہے، جن پارٹیوں نے، چاہے PDP ہو، NC ہو، یا ہماری پارٹی کانگریس ہو، انڈین نیشنل کانگریس، جن پارٹیوں نے ایک معمولی انسان کو وجود دیا، آسمان پر اڑنے کی شمتا دی، ان کو جو ہے کہ منسٹری پد دلائی، ان کو کیبنٹ پوسٹ دیا، جو جن کی پہچان نہیں تھی. یہی حال PDP میں بھی تھا، جن لیڈروں کو مفتی محمد سعید نے پہچان دی، اور اب وہ اس پارٹی کو مشکلات میں ڈال کر دوسری پارٹی میں سہارا اختیار کر گئے، تاکہ ان کو پروٹوکال برابر رہے، ان کی سٹیٹس برابر رہے، ان کی سیکیورٹی برابر رہے، اور آنے والے کال میں ان کا بول بالا رہے. جب وہ جن پارٹیوں نے، جس ماں باپ نے، ایک لیڈر جو ہوتا ہے، جو سرپرست ہوتا ہے، وہ ایک پولیٹیکل ورکر کا ماں باپ کی طرح ہوتا ہے، سکھاتا ہے. جب اس نے اپنے ماں باپ کو وفا نہیں کی، بھلا وہ لوگوں کو اب دوسری پارٹی میں کس طریقے سے وفا کر سکتا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے. اور مجھے لگتا ہے جس طریقے سے میں نے سیاست میں جو ہے کہ اپنے آپ کو شامل کیا ہے، میں سپورٹس کونسل میں کام کرتا تھا، گورنمنٹ امپلائی تھا. میں نے خدمت کے لیے، اور میں سوچتا ہوں، کبھی کبھار میں سوچتا ہوں، آپ بتائیے کس طریقے سے پولیٹیکل لیڈرز امیر ترین ہوتے ہیں، جبکہ یہ پولیٹیکل لیڈرز لوگوں کی خدمت میں بزی رہتے ہیں. جب یہ بزی رہتے ہیں، ان کے پاس بزنس نہیں ہوتی ہے، بلکہ بزنس مین ان کو مدد کرنے کے لیے آگے آتے ہیں. بھائی آپ لیڈر ہو، آپ کچھ پیسے رکھو، آپ کے لیے تیل میں پیسے آپ کو ضرورت پڑتے ہیں، تو بزنس مین ان کو مدد کرتے ہیں. آپ بتائیں، کل MLA بن جاتا ہے، صبح اس کو کروڑوں کی پراپرٹی کہاں سے آتی ہے؟ یہی لوگوں کو میں گزارش کرتا ہوں، بھائی اگر آپ لیڈر چنتے ہو، وہ کروڑپتی کس طریقے سے بنتا ہے؟ لیڈر کبھی امیر ترین نہیں ہو سکتا ہے جبکہ وہ بزی رہتا ہے لوگوں کی خدمت میں. وہ تھوڑی نہ کوئی بزنس کرتا ہے، لوگوں کی خدمت میں کئی پیسے نہیں ملتے ہیں. اب وہی لیڈر مالدار بن سکتا ہے جو بدنیت ہوگا. اور
इन लीडरों को हमें रिजेक्ट करने की ज़रूरत है। बिल्कुल। तो आखिर मैं आपसे यही सवाल करना चाहूंगी कि जैसा कि यहाँ के पार्टी जो कि कल तक एक साथ थे, आज एक दूसरे पर एलिगेशंस लगाते हैं, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, जम्मू कश्मीर की कोई भी पार्टी हो, वो एक दूसरे पर एलिगेशंस लगाते हैं, जो कि पार्टी कल तक एक साथ होती थी। तो आपका इसमें क्या कहना है कि ये कल तक एक साथ थी, आज ये एक दूसरे पर एलिगेशंस लगाते, तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं इसमें लोग सफर कर रहे हैं? देखिए, अब आप बताइए, कल 2 कैबिनेट मिनिस्टर एक साथ थे, ठीक है, जब ये सरकार में थे जो भी डिसीजन ले रहे थे वो ठीक डिसीजन थी उस वक्त। अब आज अपने अपने फायदे के लिए एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते हैं। इससे बेहतर था अगर वो तरक्की के बारे में सरकार को सजेशन देते, तरक्की के बारे में लोगों को अवेयरनेस करते, ड्रग्स के बारे में लोगों को अवेयरनेस करते, जो खुदकुशियाँ करते हैं लोग उसके बारे में अवेयरनेस करते, अपने हेल्थ सेक्टर के बारे में सोचते, अपने जो हमारे जो है कि डेवलपमेंट के बारे में सोचते, एजुकेशन सेक्टर के बारे में सोचते, जो अनएम्प्लॉयमेंट यूथ है उसके बारे में गवर्नर के साथ साहब के पास जाते और एक प्रपोजल ले जाते, और अब एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं। अब आप देखिए, ये कल आप देखना जब ये बहुमत बनाएंगे, कल ये एक साथ कैबिनेट में होंगे, ये लोगों को ठग रहे हैं। दिस इज़ अप्रोप्रिएट टाइम, और ये बहुत अच्छा टाइम है इस वक्त लोगों को ऐसे लीडरों को हमेशा के लिए रिजेक्ट करना है। बहुत बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब हमारे साथ बात करने के लिए। तो नाज़रीन, हमारे साथ थे कांग्रेस के सीनियर लीडर इम्तियाज खान साहब, जिन्होंने प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनेरियो पे हमारे साथ बात की। आप देखते रहिए जेके न्यूज़ पॉइंट।